बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला। ये आयत वसीला इसको कहा जाता है और वसीला को समझना चाहिए हमें। हमारे यहाँ वसीला का बहुत गलत मतलब लिया जाता है और असल मानी याद नहीं रखा जाता। हम वसीला समझते हैं दुआ में किसी बुजुर्ग की या किसी नबी का हवाला देने को। तो वसीला जो है कुछ चीजों से साबित है, यानी जैसे अपने नेक अमाल पेश करके या अपना कोई गुनाह छोड़ा हुआ पेश करके अल्लाह के हुजूर के मैंने वो गुनाह नहीं किया था या मैंने वो फलां नेक काम किया था, उसकी उसके सिले में या उसके वसीले से आप मुझे जो है मेरी दुआ कबूल कर लें। ये हदीस मुबारक से साबित है। अच्छा जी, यहाँ पे जिस वसीले की बात हो रही है इसका मतलब है कुर्ब, यानी अल्लाह ताला का की कुर्बत हासिल हो जाना, अल्लाह का करीबी बंदा बन जाना। तो यही असल मतलब है वसीला का। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालो, अल्लाह ताला से डरो और उसका कुर्ब हासिल करो और अल्लाह की राह में जिहाद करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। कुर्ब हासिल करने के लिए इस इत्तकुल्लाह, सबसे पहले अल्लाह से डरो। अल्लाह से डरने का मतलब ये कि गुनाह छोड़ दो। जब अल्लाह का डर आता है तो गुनाह छोड़ दिए जाते हैं। और अल्लाह का कुर्ब तलाश करो। तलाश कैसे करना है? इताअत के जरिए। गुनाह छोड़ दो और दूसरा स्टेप ये लो कि उसकी इताअत शुरू कर दो। जो जो हुक्म उसने दिए हैं कुरान और हदीस से जो साबित हैं उनके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालना शुरू करो। और बिलखसूस सबसे बड़ा जरिया अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का जो है जिहाद है। अल्लाह की राह में जिहाद करना, अपने माल के जरिए, अपनी जान के जरिए, अपने वक्त के जरिए, किसी भी जरिए जिस तरह भी आप दीन की सरबुलंदी का काम कर सकते हैं उसके साथ। और खसूसन जिहाद जो अल्लाह की राह में जान देने वाला जिहाद होता है वो मुराद है इससे। लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। कामयाबी की अल्लाह ताला ने जो कुंजी है वो हमें थमा दी, उसूल बता दिए कामयाब होने के लिए। अब जिसने कामयाब होना है वो ये उसूल अपना ले, और जिसने भटकते रहना है उसूल तलाश करने के लिए वो भटकता रहे। ये इंसान की अपनी मर्जी है। हम हर कोई कामयाबी की तो तलाश में है, लेकिन जो अल्लाह की बताई हुई कामयाबी को समझ जाता है वो उसके मुताबिक चल पड़ता है और उसके लिए आसानी हो जाती है। इन्नल्लज़ीना कफरू लौ अन्न लहुम मा फिल अर्ज़ि जमीआ, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि काफिरों का ये हाल होगा कि अगर क़यामत के दिन उनके पास जमीन में मौजूद तमाम खजाइन और दफाइन जो हैं उनको दे दिए जाए, उनके पास मौजूद हों। बल्कि सिर्फ इतना ही नहीं, व मिसलहु माअहू, इस जितने और भी हों, जमीन में जितना सोना चांदी जवाहरात जो कुछ भी है, हीरे जवाहरात हैं, सब कुछ वो उनको दे दिए जाए और उस जितने और भी दे दिए जाएं। लियफ्तदू बिही मिन अज़ाबि यौमिल क़ियामा, और वो क़यामत के दिन वो सारे खजाने और हीरे जवाहरात हमारे सामने पेश करें और कहें कि हमसे ये कबूल कर लें और हमें इस क़यामत के दिन के अजाब से निजात दे दे। मा तुकुब्बिला मिनहुम, तो उनसे वो कबूल नहीं किया जाएगा। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है, क्योंकि उस दिन का अजाब सहने की किसी में भी ताब नहीं है। और दुनिया में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक खजूर भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, एक खजूर खैरात करके भी तुम सदका करके भी तुम जहन्नुम से बचो। अपने आप को भी बचाओ, अपने खानदान को भी, अपने रिश्तेदारों को भी जहन्नुम से बचाओ। वलो बिशिक्की तमरतिन, और अगरचे खजूर जो है वो खैरात करके तुम, मतलब दुनिया में एक खजूर खैरात करने से भी आप जहन्नुम से बच सकते हैं। ईमान के बाद, ईमान लाना जरूरी है पहले, लेकिन क़यामत के दिन सारे खजाने देकर भी आप जहन्नुम के अजाब से नहीं बच सकते। तो यहाँ पे हमने फैसला करना है कि हमें क्या करना है, क्योंकि दुनिया का अजाब ही नहीं देखा जा सकता तो आखिरत का अजाब तो नाकाबिले बर्दाश्त है। अब कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनकी सजा दुनिया में मिल जाती है, वो छोटे गुनाह होते हैं। छोटे किस्म के गुनाहों की सजा अल्लाह ताला दुनिया में दे देते हैं। जो बड़े गुनाह होते हैं उनकी दुनिया में सजा नहीं है, क्योंकि दुनिया की जिंदगी जैसे
فانی ہے، اس طرح وہ سزا بھی پھر فانی ہوگی اور وہ ختم ہو جائے گی۔ بڑے گناہوں سے مراد کفر و شرک ہے، کفر و شرک اس کے اندر آ جاتا ہے، اور بڑے بڑے گناہ ہیں۔ تو اس کی سزا دنیا میں نہیں ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کافر اور مشرک اور اس ٹائپ کے لوگ بڑی عیش میں ہوتے ہیں دنیا کے اندر۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ان کو تو کچھ نہیں ہو رہا، یہ اگر غلط ہے تو ان کو سزا ملنی چاہیے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو گناہ ہیں وہ اتنے بڑے ہیں کہ ان کی سزا دنیا میں ہے ہی نہیں، ان کی سزا آخرت میں ہے، کیونکہ آخرت میں مستقل عذاب، اور عذاب کی اتنی زیادہ سختی ہوگی کہ وہی اصل میں اسی عذاب کے یہ لوگ حقدار ہوں گے جنہوں نے اللہ کا کفر کر دیا اور اس کے احکامات کا کفر کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمانے کہ ان سے یہ فدیہ جو ہے قبول نہیں کیا جائے گا۔ یریدون ان یخرجوا من النار، وہ چاہیں گے کہ وہ جہنم سے نکل جائیں۔ وما هم بخارجین منہا، حالانکہ وہ عذاب ان سے ٹلنے والا نہیں ہوگا، وہ اس سے نہیں نکل سکیں گے۔ وَلَهُمْ عذاب مقیم، اور ان کے لیے دائمی عذاب ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما۔ اب چور کی سزا آئی، پیچھے ڈاکو کی سزا ہم نے پڑھی تھی کہ ان کو جلا وطن کر دیا جائے، ان کو سولی چڑھایا جائے، ان کو ان کا دایاں پاؤں اور بایاں ہاتھ یا اس طرح مخالف سمت سے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں۔ اب یہاں سے پہ اسی نسبت سے جو ہے چور کی سزا ہے۔ چور وہ ہوتا ہے جو چھپ کر مال چرا لے، اور ڈاکو وہ ہوتا ہے جو حملہ آور ہو، پورے اپنے زور کے ساتھ جو ہے چھین کے لے جائے مال۔ تو چور کی یہاں پہ حد بھی بتائی کہ چور کی سزا کیا ہے، اور علماء نے چوری کی ایک مطلب کچھ شرائط بھی بتائی ہیں کہ کتنا مال جو ہے وہ چوری سمجھا جائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی نے معمولی سی چیز چوری کی ہے اور اس پہ ہی اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے ہم سزا پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ چور مرد اور چور عورت، ان میں سے جو بھی، یعنی مرد اور عورت دونوں کے لیے ایک جیسی سزا ہے، جو بھی چوری کرے فاقطعوا ایدیہما، ان دونوں کا دایاں ہاتھ گٹے سے کاٹ دو۔ اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ پہلے زمانوں میں تو ظاہر ہے کہ سن کرنے والے انجیکشن وغیرہ نہیں ہوتے تھے، تو اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اس کو جو اس کا دوران خون ہے وہ بند کیا جائے گا پہلے، اس کے بعد اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، اور اس کے بعد اس کو ٹریٹمنٹ دی جائے گی اس کا زخم ٹھیک کرنے کے لیے۔ تو اس طرح پورا وہ جو کام ہے، پروسیجر ہے، وہ حکومت کے ذمہ ہوگا جس نے اس کو سزا دینی ہے۔ اور گٹے سے ہاتھ کاٹنا ہے، یہ جو ہاتھ کے ساتھ ہڈی ہوتی ہے چھوٹی سی ابری ہوئی بازو کے اوپر، یہاں سے کاٹنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جزاء بما کسبا نکالا من اللہ، یہ ان کے اس چوری کی سزا ہے جو انہوں نے کمائی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت ہے، یعنی عبرت کا نشان ان کو بنا دیا جائے تاکہ آئندہ کوئی چوری کرنے کی ہمت نہ کرے۔ تو سب سے پہلی جو شرط علماء نے لکھی ہے وہ یہ ہے کہ چرایا ہوا مال کسی فرد یا جماعت کی ذاتی ملکیت ہو، چرانے والے کی نہ اس میں ملکیت ہو نہ ملکیت کا شبہ ہو۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ تھوڑا سا حصہ چور کا بھی اس کے اندر شامل ہو اس لیے اس نے چوری کیا ہے۔ اگر ایسی کوئی چیز مثلا وراثت میں سے کچھ چراتا ہے یا کچھ، تو اس کو چوری نہیں سمجھا جائے گا، کیونکہ اس کے اندر اس کی بھی ملکیت کا شبہ ہے۔ اور دوسرا، مال جو ہے وہ محفوظ ہو، مکفل ہو، ایسی جگہ ہو جہاں نہ آنے جانے کی اجازت ہو اور نہ ہی مال لینے کی اجازت ہو۔ تو ایسی جگہ پہ جا کے اس نے چوری کی ہے، یعنی تالا توڑ کے کسی کا، یا کسی کی حفاظت کے اندر سے جا کے، اور جہاں جانے کی اجازت نہیں تھی وہاں گھس گیا جا کے، وہاں سے نکال لایا، تو اس طرح کی اس ٹائپ کی چوری ہو۔ پھر بغیر اجازت لیے جو ہے اس نے لیا ہو، اگر کہیں سے بھی اجازت کا شبہ پیدا ہو کہ شاید کسی سے اس نے پوچھا ہوگا کہ میں فلاں چیز لے لوں، تو پھر بھی حد جاری نہیں کی جائے گی۔ اور چوتھی شرط یہ ہے کہ چپکے سے لے، اعلانیہ نہ لے، اگر اعلانیہ لے گا تو وہ ڈاکہ سمجھا جائے گا۔ اور قیمتی چیز لے، اور قیمتی چیز جو ہے اتنی ہو کہ جو واقعی قیمتی ہو، معمولی نہ سمجھی جاتی ہو۔ جیسے کسی نے چھوٹی موٹی چیز چرائی ہے
गुनाह तो उसका भी है, ऐसा नहीं कि वो गुनाह से बच गया, लेकिन ये हद की बात हो रही है कि हद किसके ऊपर नाफिज करनी, बाजू हाथ किसका काटा जाना है। तो अगर किसी ने मामूली चीज चुराई है तो उसका हाथ नहीं काटा जाएगा। बाकी तो हमने हदीस मुबारक में पढ़ा है कि किसी ने जो चीज भी चुराई होगी, किसी ने एक सुई भी चुराई होगी तो वो क्यामत के दिन लेकर हाजिर हो जाएगा। और जानवरों के बारे में हमने पढ़ा कि क्यामत के दिन वो जानवर बोल रहे होंगे कि मैं चोरी का माल हूं, मैं डाके का माल हूं। इस तरह लोग जो है, हर कोई देखेगा उस चोर की तरफ और उसने अपने कंधों पे उसको उठाया होगा, अपने चोरी किए हुए माल को। तो वो माल जो है चीख चीख के बोल के मतवज्जो कर रहा होगा ताकि उस इंसान की और जिल्लत हो। तो वो चीजें तो अलग हैं कि क्यामत के दिन क्या होगा। दुनिया में हद जो नाफिज करनी है उसमें ये कुछ शर्तें हैं। इसके बाद छठी चीज जो है, कहते हैं कि इतना माल चुराए कि जो निसाब के बराबर हो। और चोरी का निसाब, निसाब से मुराद ये है जिस तरह जिस पे ज़कात वगैरह और फितराना वगैरह वाजिब हो जाता है, इतना है। और इसमें एक हदीस मुबारका यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का वाकया है कि एक शख्स ने ढाल चुरा ली थी। ढाल आपने देखी होगी, जो जंग में तलवार के या किसी भी चीज के वार से बचने के लिए आगे की जाती है, गोल सी होती है। देखने में तो वो छोटी सी लग रही होती है, लेकिन हकीकत में अगर किसी ने उसको देखा है तो बहुत ज्यादा वजनी होती है और बहुत बड़ी, अच्छा उसका साइज होता है और बहुत वजन भी होता है उसका। तो उसकी कीमत इतनी होती है तकरीबन, उस दौर में उसकी जो है तकरीबन 3 दिरहम के करीब कीमत लगी थी। तो उस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चोर का हाथ काटा था। तो इतनी कीमत पे किसी ने अगर माल चुराया है तो उसका जो है हाथ काटा जाएगा। तो ये दुनिया की सजा है। फमन ताब मिन बादी जुल्मी ही व असलहा, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं जो अपने चोरी करने के बाद, अपने इस जुल्म के बाद तौबा कर ले और अपने आप को संवार ले, फ़इन्नल्लाह यतूबु अलैहि, तो अल्लाह ताला उस पर रुख रहमत फरमाते हैं और उसकी तौबा कबूल फरमा लेते हैं। लेकिन इसके लिए जो शराइत हैं वो ये हैं कि बंदे का जिसका चोरी किया है माल वो वापस करे। अगर उसमें इतनी हिम्मत नहीं है उसका सामना करने की तो उसको जाके किसी भी तरीके से गिफ्ट की सूरत में दे दे, या उसके नाम पे उतने माल की मलकी वो जो कीमत है वो खैरात कर दे, और उसका सवाब का खुद उम्मीदवार ना बने बल्कि कहे कि ये सवाब फला शख्स को मिल जाए जिसका मैंने चुराया था। इस तरह वो माल देकर किसी भी तरह से और अल्लाह ताला से माफी मांग के तौबा कर सकता है। तो अल्लाह ताला फिर उसकी तौबा कबूल फरमा लेते हैं। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, क्योंकि अल्लाह ताला बख्शने वाले रहम फरमाने वाले हैं। अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, क्या तू जानता नहीं या मुखातबे कुरान के जमीन व आसमान की हुकूमत अल्लाह ताला ही की है। युअज़्ज़िबु मन यशा व यग़फ़िरु लिमन यशा, वो जिसको चाहे अजाब दे और जिसको चाहे माफ कर दे। सुभान अल्लाह, ये तो बादशाह की एक सिफ्त है। बादशाह की मर्जी है कि वो जिसको चाहे अजाब दे, क्योंकि वो बादशाह है जमीन व आसमान का। कोई ये नहीं कह सकता कि ये इतना सख्त कानून, ये ऐसा क्यों है वैसा क्यों है, ये उसकी मर्जी है। उसने, उसकी जमीन व आसमान है, उसी ने ही कानून बनाए हैं और उसके मुताबिक ही हमने चलना है। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, और अल्लाह ताला हर काम पर कादिर है। या अय्युहर रसूल ला यहज़ुनकल लज़ीना युसारिऊन फिल कुफ्र, अब यहाँ से एक और किस्म के चोरों का जिक्र हो रहा है जो आयात में चोरी करते हैं, जो अल्लाह ताला के अहकामात में चोरी करते हैं। और ये सबसे बड़ी चोरी है। इसमें इसको आप समझ सकते हैं तहरीफ मानवी भी कह सकते हैं। तहरीफ मानवी यानी आयात के अंदर लफ्जी रद्दोबदल करना। ये तो होता था पिछले जमानों में, पिछली किताबों में। हमारे यहाँ तहरीफ मानवी होती है, यानी तर्जुमे को हेर फेर करके तो उसको जो है लोगों को गुमराह किया जाता है। माना के अंदर तब्दीलियां करके लोगों को गुमराह कर देते हैं कि नहीं इसमें से ये भी निकल सकता है, इसमें से ये भी पॉइंट निकल सकता है। तो इसलिए असल में तर्जमा पढ़ने का तरीका यही है कि आप अरबी जुबान सीखें। अरबी जुबान, हम इंग्लिश भी तो सीखते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज करते हैं, तो उस वो तो कहीं काम नहीं आनी, दुनिया में चले काम आ जाती है।
یہ جو زبان ہے عربی زبان، یہ تو ہر جگہ کی زبان ہے، ہماری قبر میں سے ہی عربی شروع ہو جائے گی ہمارے ساتھ، تو ہر جگہ پہ عربی ہی چلے گی۔ لہذا قرآن سمجھنے کے لیے دنیا کے اندر عربی کا سیکھنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو وہ لوگ پریشان نہ کریں جو کفر کے لیے دوڑ بھاگ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ من الذین قالوا آمنا بافواہہم، خواہ وہ ان لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے اپنے منہوں سے کہا کہ ہم ایمان لائے، ولم تؤمن قلوبہم، حالانکہ ان کے دل ایمان والے نہیں ہیں۔ کیا مطلب ہے کہ منافقوں کی کوششیں، اور ومن الذین ہادوا، خواہ وہ یہودیوں میں سے ہوں، یہودیوں کی کوششیں آپ کو پریشان نہ کریں۔ سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین، بڑے سننے والے جھوٹ کو اپنے علماء سے، بڑے سننے والے دوسری قوم کے لیے، یعنی یہودیوں کے لیے۔ یہاں پہ ایک واقعہ اگر آپ سن لیں تو آپ کو انشاءاللہ ان آیات کی تشریح زیادہ اچھی سمجھ آ جائے گی۔ ایسا ہوا کہ مدینہ میں خیبر کے ایک یہودی اور یہودیہ جو ہیں ان سے زنا ہو گیا، اور وہ دونوں شادی شدہ تھے۔ اب ان کی سزا جو تھی تو رات کے اندر سنگسار تھی، سنگسار کرنا یعنی پتھر مار مار کے اتنے مارنا کہ وہ مر جائیں، یہ سزا تو رات میں لکھی ہوئی تھی۔ مگر یہودی جو تھے وہ چاہتے تھے کہ ان کو سزا نہ ملے، کیونکہ وہ شریف گھرانوں کے، ان کے مطابق وہ شریف گھرانوں کے مرد اور عورت تھے، تو انہوں نے تورات کے اس حکم کو بدل دیا تھا۔ حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ اگر ان کا کوئی رذیل آدمی کوئی کمی غلطی کرتا تو اس کو اصل سزا دی جاتی جو تورات میں موجود تھی، اور اگر ان کا کوئی عزت دار آدمی غلطی کرتا تو اس کو معاف کر دیا جاتا۔ تو یہی معاملہ تھا ان کے، یہ جو مرد اور عورت تھے جن سے غلطی ہوئی تھی، انہوں نے یہ ان کے معزز گھرانے کے آدمی تھے، لوگ تھے، تو یہ چاہتے تھے کہ ان کو سزا نہ دی جائے۔ اب اس کے لیے کیا کرتے تھے کہ اگر کسی معزز سے غلطی ہوتی تو یعنی زنا ہو جاتا شادی شدہ سے، تو اس کا منہ کالا کر کے اس کو گدھے کی پیٹھ والی سائڈ پہ اس کا منہ کر کے بٹھا دیتے، اور اس کو پورے گاؤں میں، پورے علاقے میں گھماتے پھراتے، اور یہی اس کی سزا سمجھی جاتی کہ جس نے غلط کام کیا ہے تو لوگوں میں اس کی تذلیل ہو جائے بس۔ جبکہ شادی شدہ جو زانیہ اور زانی ہے اس کا کی سزا یہ ہے کہ اس کو گڑھا کھود کے، حکومت وقت جو ہے یہ کام کرے گی، اگر حکومت اسلامی ہے تو گڑھا کھود کے اس کے اندر رکھ کے سارے مسلمان مل کے ان کو پتھر ماریں گے، اور اتنے ماریں گے کہ وہ مر جائیں، تاکہ جو گناہ انہوں نے کیا ہے اس کا وبال دنیا میں نہ پھیلے۔ اب تو یہ اس قدر نعوذ باللہ ایسے پھیل چکا ہے، اور میڈیا نے اتنا زیادہ اس غلاظت کو پھیلا دیا ہے کہ لوگ اس کو ہلکا سمجھنے لگے ہیں، اور ہم لوگوں کو تو یہ چیزیں پتہ ہی نہیں ہوتی تھیں، اب تک نہیں پتہ تھیں جب سے یہ میڈیا نہیں آیا تھا، اس لیے کہ تب ان باتوں کا ذکر ہی نہیں کیا جاتا تھا۔ اب تو بچوں کو بھی پتہ ہے، اب تو ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافر جو ہے تمہارے درمیان بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں۔ پہلے کچھ ایسا ہوتا تھا تو اس کی تشہیر نہیں کی جاتی تھی، کوئی بندہ اس کو زبان پہ نہیں لاتا تھا ایسی بات کو، اب خبروں میں نشر ہوتا ہے اور لاکھوں کروڑوں لوگ ان کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ نعوذ باللہ، اسی لیے گناہ جو ہے ہلکا ہو گیا ہے، لائٹ لگتا ہے ہمیں کہ کوئی بات نہیں، کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ تو کیا ہوتا تھا کہ ان کے ہاں اس کو یہ اب یہ چاہتے تھے کہ یہ جو معزز لوگوں سے، مرد اور عورت سے غلطی ہوئی ہے ان کو معاف کر دیا جائے، اور اس طرح وہ منہ کالا کرنے والی سزا دی جائے۔ اس کے لیے انہوں نے سوچا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں اور بڑے شریف مطلب رحیم ہیں، کریم ہیں، تو ہم ان سے فیصلہ کرواتے ہیں، ہو سکتا ہے ان کی شریعت میں کوئی ہمارے لیے آسانی ہو۔ لیکن انہوں نے اپنے کچھ لوگوں کو بھیجا، سماعون للکذب،
बड़े सुनने वाले झूठ, ये झूठ सुनने वाले जो हैं इनको इन्होंने भेजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। सम्माउन अली कौमिन आखरीन, दूसरी कौम के लिए यानी यहूदी कौम के लिए जासूस बनकर आए। लम यतूक, वो यहूदी अभी तक आपके पास नहीं आए थे, यानी वो खुद नहीं आए, उन्होंने अपने जासूस भेजे जाके आपसे मसला पूछ के आओ। युहर्रिफून अल कलिमा मिन बादी मवादिही, वो यहूदी जो थे वो गुफ्तगू को उसकी जगह से बदल रहे थे, यानी जो हकीकत थी, जो असल बात थी, उसको बदल के वो पेश कर रहे थे। यकूलूना इन ऊतीतुम हाजा फखुदूहु, उनसे कहा जाता था कि, उनसे कहा गया था, यानी उन यहूदियों ने, उलमा ने उनको, अपने शागिर्दों को और अपने जासूसों को ये कहकर भेजा था, इन ऊतीतुम हाजा फखुदूहु, अगर तुम्हें ये वाला मसला बताया जाए तो तुम उसको इख्तियार कर लेना। यानी अगर वो मुंह काला करके सजा देने वाली सजा कही जाए तो कहना ठीक है, हम आपके फर्मा बरदार हैं, हम आपके सामने बिल्कुल आजिज और इंकिसारी कर रहे हैं, आप हम जो हुक्म देंगे हम मानेंगे, यानी इस तरह की फिर एक्टिंग करके तो कहना कि हम आपके बड़े फर्मा बरदार हैं। व इल्लम तुतहु फहज़रू, और अगर तुम्हें ये हुक्म ना दिया जाए, इसके अलावा संसार करने का हुक्म ही दिया जाए, तो फिर उसको इख्तियार ना करना, उसको ना मानना। वमन युरिदिल्लाहु फितनतहु, अच्छा जी, यहाँ तक ये बात हो गई। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब वो आए तो आपने फरमाया, अभी तक हुक्म नहीं नाजिल हुआ था इस्लाम में इस जुर्म का, तो आपने फरमाया कि अपनी तौरात लेकर आओ। वो तौरात लेकर आए और एक यहूदी आलिम था इनका, उसको भी साथ लेकर आए, आप पढ़ के सुनाने के लिए आपने फरमाया कि पढ़ के सुनाए। तो उसने जब पढ़ के सुनाना शुरू किया तो उसने दरमियान से संसार करने वाली आयत छोड़ दी। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक यहूदी आलिम जो मुसलमान हो चुके थे, हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम, वो भी तशरीफ फरमा थे। उन्होंने उसकी चोरी पकड़ ली। उन्होंने फरमाया कि जो आयत पीछे से छोड़ी है वो भी पढ़ो। तो उसने पहले तो कोशिश की कि इसके बगैर ही टल जाए मामला, लेकिन फिर हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम ने जब बार बार कहा तो उसने फिर मजबूरन वो पढ़ी, और उसके अंदर भी संसार का हुक्म था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि इन दोनों को, मर्द औरत को, संसार कर दिया जाए, पत्थर मार मार के उनको मारा जाए। तो इस तरह इनका जो चोरी थी, जो अहकामात के अंदर चोरी थी, वो भी जाहिर हो गई, और इनकी मुनाफिकत भी अल्लाह ताला ने जाहिर फरमा दी कि ये किस तरह से मुनाफिकत करते हैं आपकी मजलिस में आके, और ये भी जाहिर फरमा दिया कि अल्लाह ताला के अहकामात को कैसे ये बदलते हैं। वमन युरिदिल्लाहु फितनतहु फलन तमलिक लहु मिनल्लाहि शैय्या, शायद कोई पॉइंट मिस हो गया, टाइम की कमी की वजह से सब कुछ नहीं बयान किया जा सकता। अल्लाह ताला का यहाँ पे इदखाल इलाही है, यानी अल्लाह ताला अपनी तरफ से कुछ बातें ऐड कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो अ, जिसको अल्लाह ताला गुमराह करने का इरादा कर ले, फिर हरगिज तो उसको हिदायत नहीं दे सकता, हरगिज तो उस ए पैगंबर उसको अल्लाह से बचाने का अल्लाह ताला के सामने किसी भी मामले में तू मालिक नहीं, तू इख्तियार नहीं रखता। उलाइक अल्लज़ीना लम युरिदिल्लाहु अन युतहिरा कुलूबहुम, यही वो यहूदी और काफिर और मुनाफिक हैं जिनको अल्लाह ताला चाहते हैं कि इनके दिलों को पाकीज़ा ना किया जाए। उनके लिए लहुम फिद दुनिया खिज़्युन, उनके लिए दुनिया में रुसवाई है, व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए आखिरत में भी बड़ा अजाब है। सम्माउन लिल कज़िबि अक्कालून लिस्सुहत, झूठ को बड़ा गौर से सुनते हैं ये यहूदी, और हराम, बड़े हराम खोर हैं, यानी इसी तरह झूठे मसले बता बता कर लोगों से माल बटोरते हैं। फ़इन जाऊका फहकुम बैनहुम औ आरिज़ अन्हुम, फिर अगर वो यहूदी आपके पास आए तो आप उनके दरमियान फैसला करें या ना करें, आपको इख्तियार है, जरूरी नहीं है कि आपने उनके मामले का फैसला जरूर करना है। अब इस वाक़े से अइम्मा सलासा जो हैं, हमारे 4 इमाम हैं फिक़ह के, उनमें से अइम्मा सलासा जो हैं उनका ये कहना है कि मर्द औरत चाहे मुस्लिम हूँ या गैर मुस्लिम, अगर उनसे ये हरकत सरजद होती है तो इस्लामी शरीयत उनको सजा देगी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी मर्द और औरत को सजा दी थी। जबकि जो इमाम अबू हनीफा हैं, जो जिनकी पैरवी हम लोग करते हैं, उन्होंने कहा कि
صرف مسلمان کو یہ سزا دی جائے گی. اگر کافر یہ گناہ کرے گا تو اس کو سزا نہیں ملے گی، کیونکہ وہ تو ہے ہی کافر. تو جو مسلمان ہے وہ اگر ایسا کوئی کرے تو اس کو سنگسار کیا جائے گا، تاکہ اس کی آخرت کی سزا جو ہے وہ معاف ہو جائے. اچھا جی. وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا، اور اگر آپ ان کا فیصلہ کرنے سے منہ موڑ بھی لیں تو بھی وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. وَإِنْ حَكَمْتَ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، ہاں اگر آپ ان کے درمیان فیصلہ کریں تو پھر انصاف سے فیصلہ کیجیے. ان اللہ یحب المقسطین، کیونکہ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَعِندَهُمُ التَّوْرَاةُ، اور وہ کیسے آپ سے فیصلہ کرواتے ہیں جبکہ ان کے پاس تورات موجود ہے. فیہا حکم اللہ، اس میں اللہ تعالیٰ کا حکم موجود ہے. یہ آیات پھر نازل ہوئی اس واقعہ کے بعد، اور اللہ تعالیٰ نے بھی اس چیز کی وضاحت فرمائی کہ ان کے پاس تورات کے اندر اس معاملے کا حل موجود ہے، یعنی سنگسار کرنا. ثم یتولون من بعد ذلک، لیکن وہ ان احکامات کے آنے کے بعد بھی منہ موڑ لیتے ہیں ان سے. وما اولئک بالمؤمنین، حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ ایمان والے نہیں ہیں. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ.